जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और सिंध और वफाक में कैनाल्स की लड़ाई ख़त्म। हुकूमत ने पीपल्स पार्टी के शराइत मान लिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो ज़रदारी के दरमियान कैनाल्स मनसूबा ख़त्म करने पर इतफ़ाक़ हो गया। वज़ीर आज़म का नहरों का मनसूबा मुश्तरका मफादात कौंसिल में ले जाने का ऐलान। अच्छा जी, अली राशिद हमारे साथ मौजूद हैं जो सिंध के स्पोक्स पर्सन हैं। इस मौजू के हवाले से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी अली राशिद साहब, एक बड़ी कामयाबी मिली पीपल्स पार्टी को इस मसले में, इसके हवाले से बताइएगा। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जैसे हमने डे वन से कहा हुआ था, ये मंसूबा नहीं बनना चाहिए। एंड टू बी ऑनेस्ट विद यू, इस पे कोई अमल भी ऐसा सच नहीं हुआ था। मीडिया हाइप पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से ज़्यादा करी गई थी। हमने फिर बोला कि इस पे तो डिस्कशन ही नहीं हुआ, कंसेंसस ही नहीं हुआ, बात ही नहीं हुई। तो फिर भी वहाँ से कोई क्लैरिटी नहीं आई और ऐसा इम्प्रेशन दिया गया कि वो उससे उसके दिल प्रोसीड विद इट। मगर हमें पता था कि ये एक ऑब्वियसली एक कॉन्स्टिट्यूशनल ने डिफाइन किया हुआ है, फोरम्स बनाए हुए हैं जहाँ से मंजूरी लेनी पड़ती है ऐसी किसी भी चीज़ को अप्रूव करवाने के लिए जो नहीं हुई थी। तो हम डे वन से कह रहे थे ऐसा होगा नहीं, और वही हुआ। फिर बिलावल साहब की मीटिंग हुई प्राइम मिनिस्टर साहब से और उसमें डिस्कस किया गया और हमने अपने वैलिड पॉइंट्स जो हैं वो रखे, तो उनको भी चीज़ें समझ में आई हैं। उसको फिर ख़त्म कर दिया गया। अच्छा जी, एहतजाज के हवाले से बात करेंगे कि 8 रोज़ हो गए हैं कैनाल्स के मामले में। एहतजाज भी इस वक्त जारी है। ये पंजाब और सिंध के दरमियान जो रास्ता है, ये बाबरलू जो है वहाँ पर गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं, खाना, फ्रूट, सामान, सब्जियाँ सब जो है एक जगह पे ही इस वक्त मौजूद है। उसके हवाले से अब क्या होगा आगे? वहाँ पर एहतजाज ख़त्म करवाया जाएगा जब ये मामला सेटल हो जाएगा? और वो गाड़ियाँ जो इस वक्त स्टॉप हुई हुई हैं, उस पे भी तो नुकसानात इस वक्त हो रहे हैं ना? देखिए, मैं आपको बताऊं कि जितने भी लोग एहतजाज कर रहे हैं इंडिपेंडेंट हैं। लॉयर्स एसोसिएशन हो गई, सिंध की और कोई एसोसिएशन हो गई, कुछ इंटरनेशनल और नेशनल इदारे हो गए जो एनजीओज हैं। जो आपको पता है कि एक सिंगल भी शख्स नहीं था जिसने इस चीज़ की हिमायत की हो, हम्म। सभी अगेंस्ट थे। हम्म। ये सब लोग वो हैं जो निकले हुए हैं इंडिविजुअल, ये सरकारी से हुकूमत का ताल्लुक नहीं। मगर हमने फिर भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने उनसे अपील की कि रोड्स नहीं ब्लॉक करें और ऐसे बिल्कुल जैसे फूड हो गया, बाकी सब चीज़ें हो गई, एम्बुलेंसेज हो गई, पेशेंट्स हो गए, उनके लिए दुश्वारी का सामना लोगों को करना पड़ रहा है इस वजह से। सो हमने तो अपील भी की है। थोड़ा बदमज़गी भी हो गई थी, शायद पुलिस ने भी थोड़ी कोशिश की थी उनको डिस्पर्स करने की। बट हम चाहते हैं कि अब ये मामला हल हो गया है, तो जितने भी जो हमारे हमारे साथ थे लोग इंडिपेंडेंटली भी या कोई भी एसोसिएशन के तहत, उनसे मैं यहाँ भी अपील करूँगा कि अब जितने भी प्रोटेस्ट हैं उनको कॉल ऑफ करें और ये रोडें नहीं ब्लॉक करें। ये लोगों को, सिटीजन्स को, आम आदमी को इनकन्वीनियंस उनके लिए क्रिएट करते हैं। अच्छा ये बताइएगा कि इस वक्त आपको पता है कि इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो कशीदगी जारी है और इंडिया जो है वो पाकिस्तान से का पानी जो है वो बंद करने पर इस वक्त तुला हुआ है। तो ये बताइएगा कि सिचुएशन आगे क्या हो सकती है, स्पेशली इस हवाले से कि ये तो हम देखते चले आ रहे हैं कई सालों से कि इंडिया का जब दिल आता है वो पानी खोल देता है, उनका वहाँ पे पानी की ज़्यादती हो जाती है तो वो पानी खोल देता है जो सैलाब की सूरत अख्तियार कर लेता है और वो पाकिस्तान में सैलाब की सूरत अख्तियार करते हुए जो है वो अंदर आ जाता है पाकिस्तान में। ये बताइएगा कि अब आगे जिस तरह हम आप लोगों ने इस वक्त काम किया कि कैनाल्स के हवाले से कि ये नहीं होना चाहिए, इस तरह से सिंध का पानी नहीं बंद होना चाहिए, तो अब कोई इमरजेंसी में कोई डैम्स बनाने का या छोटे डैम्स बनाने का कोई सिंध हुकूमत इकदाम कर रही है? क्योंकि अब सिचुएशन देख लिए कि आगे जाके पानी के प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, एनीथिंग कैन हैपन। लेकिन बिल्कुल उस पर गौर किया जा रहा है सिंध हुकूमत ने, वफाक की तरफ से भी, और काफ़ी चीज़ें डिस्कशन में। मैं आपके पहले सवाल पे आता हूँ कि लेकिन बाय इंटरनेशनल लॉ इंडिया ऐसा कर नहीं सकता है। उनका राइट ही नहीं है कि वो पानी बंद कर सकें। इरसा को, अगर मैं आपको लीगल थोड़ा उसका इंटरनेशनल लॉ को बताऊं,
جو ورڈز بھی انڈیا کی طرف سے یوز کیے ہیں کہ اس ٹریٹی کو سسپینڈ کیا گیا. سسپینڈ کا مطلب ہے کہ اس کو ہولڈ پہ ڈالا گیا ہے کہ ہماری طرف سے کوئی ہمارا نمائندہ ادھر جا کے ایگزامن نہیں کر سکتا, ان کا کوئی نمائندہ ہماری طرف نہیں آ سکتا. مگر پانی روکنے کا ابھی تک انڈیا کی دیکھیے طرف سے وائلیشن تو انہوں نے اقدامات آلریڈی کی ہے ڈیمز بنا کے, اور اب مزید وہ کینالز بنا کے مزید وائلیشن کر سکتے ہیں. اس کے حوالے سے پھر اگین وہی والی بات آتی ہے, پانی کی کمی یہاں پر سندھ حکومت میں اس لیے بار بار کہہ رہی ہوں کیونکہ کینالز کے حوالے سے تو آپ لوگوں نے ابھی جو ہے جو پنجاب میں اس کی روک تھام کروائی ہے اور پانی کا پرابلم ہو سکتا ہے, بٹ واٹ اباؤٹ ان فیوچر میں اگر انڈیا مزید کینالز بناتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ وائلیشن تو وہ کنٹینیوسلی کر رہے ہیں. نہیں بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, مگر اس ٹریٹی کے تحت وہ پانی روک نہیں سکتے. اچھا پانی روکنے کے لیے بھی اگر ان کا کوئی ارادہ بھی ہو, جیسے آپ ہمیں کہہ رہی ہیں نا ڈیم ہمیں بنانا چاہیے, بالکل اس طرف ہمیں غور کرنا چاہیے, سولوشنز نکالنے چاہیے کہ اب آگے کیسے لے کے چلا جائے. مگر انڈیا کو بھی اگر ادھر سے ہمارا پانی روکنا ہوگا تو وہ ایسے ہی نہیں روک سکتا. ان کو ڈیم وہاں بھی بنانے پڑیں گے ٹو اسٹاپ دا واٹر. جی جی ایسے تو ہاں کوئی پانی کا رخ تو ایسے کوئی نہیں آتا نا کہ آ کے یہاں پہ دیوار کھڑی کر دی اور رک گیا, ایسا تو ہو نہیں سکتا. اٹس ناٹ پاسبل بیکاز اٹس اے ویری نیچرل نیچر والی چیزیں. لیکن روکنے کا ان کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ مزید ڈیمز بنا لیتے ہیں, مزید کینالز بنا لیتے ہیں. ہاں بالکل بالکل ایسا ہی. تو ایمرجنسی میں اب میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں, اب سندھ حکومت کیا کرے گی؟ سندھ حکومت دیکھیں اپنا کردار ادا کرے گی اور جو بھی ہم سے ہو سکے گا کرے گی. اور دیکھیں ہم تو کلیکٹیولی پاکستان کا سوچتے ہیں, سندھ حکومت ہو یا کوئی بھی ہو. ہم نے جب یہ پنجاب حکومت کو بھی اس چیز سے جو کنالز بنانے کی چیز سے ہم نے فیزیبلٹی ان کو بتائی اور ہم نے اس کے پروز اینڈ کون بتایا, پنجاب کو بھی اس سے کوئی خاص فائدہ نہیں ہوگا. اور الٹا اوور آل نیٹ نیگیٹو, مطلب کہ اوور آل اگر پاکستان کو دیکھیں تو اس منصوبے سے پاکستان کو نقصان ہی ہوگا. تو یہ چیز ہم نے ان کے سامنے رکھی, ان کو بھی سمجھ آئی تو انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کر کے فی الحال روکا. سملرلی بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ نیڈ آف دی آور ہے واٹر مینجمنٹ سولوشنز, چاہے وہ ڈیمز ہو, ریزروز ہو, ریزروارز ہو. ہمیں وہ بالکل دیکھنا ہے اور ٹیکنیکلی دیکھنا ہے کہ کدھر بننے چاہیے, کیسے بننے چاہیے. اور ماضی میں جو کانٹروورشل جو ایک پہلو آ جاتا ہے اس کو اوائڈ کر کنسنسس سے سارے صوبوں کو ساتھ بٹھائیں, ڈسکس کریں, ادھر نہیں تو ادھر, ادھر نہیں تو پھر کدھر, مگر کم ٹو اے سولوشن. یہ سولو فلائٹ جب بھی ہم لیتے ہیں, کوئی بھی صوبہ ہو گیا, جیسے پنجاب میں بھی آپ نے اگزامپل دیکھا ماضی میں کالا باغ ڈیم کا تھا, وہ کے پی سائڈ پہ, تو وہ کافی چیزیں اگر سولو فلائٹ جب چیزیں لی جاتی ہیں لوگوں کو کانفیڈنس میں لیے بغیر, تو ہر کسی کو چیزوں سے اختلافات ہوتے ہیں اور یہ بھی ریزننگ ہوتی ہے کہ بھائی اس وجہ سے اگر آپ ہم سے پوچھتے تو شاید ہم آپ کی اس نالج میں اضافہ کر دیتے, اس ڈیسیشن میکنگ میں کوئی ویلیو ایڈ کر دیتے. ہم کہتے ادھر نہیں ادھر کر لیں تو بہتر سب کے لیے ہوگا. تو سملرلی ہم سب کو ساتھ بیٹھنا پڑے گا, سارے صوبوں کو, وفاق کو, اور اس مسئلے کا حل نکالنا پڑے گا. اور کلیکٹیولی کوئی ایک, جیسے ایک ایگزامپل ابھی آپ کے سامنے تھا کہ پنجاب حکومت نے آئسولیشن میں سوللی ایک سولو فلائٹ لے کے چیز کرنے کی کوشش کی, تو لوگوں کا بھی ٹائم ضائع ہوا پروٹیسٹ میں, لوگوں کی انرجی بھی ضائع ہوئی. بالکل اس وقت جانور بھی پھنسے ہوئے ہیں, ہمیں تو اس وقت جانوروں کی بھی فکر ہے کیونکہ جاندار ہیں وہ بھی, اور ابھی ان کی کیا سچویشن ہوگی, کیونکہ وہ بھی ظاہری بات ہے ایک ذریعہ معاش ہے, اور تو ہوپ فلی اتنی گرمی میں وہ بھی ٹھیک ٹھاک ہوں. جی بالکل, آئی ہوپ سو ٹو. اور انشاءاللہ ہم نے اپنی طرف سے سارے اقدامات کر دیے ہیں. کتنے پروٹیسٹ, جتنی بھی ایسوسی ایشن اور جتنے لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں ان سے ہم نے انڈیویجولی بھی ایز ان کی ایسوسی ایشنس کے ہیڈز جو ہیں, باقی لوگ ہیں, ان سے ڈائریکٹ رابطہ کر کے سر حکومت میں ان کو بھی ریکویسٹ کی. بس ایک ریکویسٹ ہے, میں علی ہمیشہ آپ سے ایک ریکویسٹ کرتی ہوں, آج بھی ایک ریکویسٹ ہے کہ جانوروں کے لیے کچھ نہ کچھ کر دیا جائے, ان کو کسی طریقے سے نکال دیا جائے تاکہ, یا پھر ان کا جو خیال رکھا جائے, ان کے لیے کوئی ٹینٹ وینٹ بنا دیا جائے کہ وہ تکلیف میں نہ آئے, کیونکہ ایک ہی جگہ پہ 8 دن تک وہ وہاں پر ہیں, پتہ نہیں ان کو خوراک مل رہی ہے نہیں مل رہی ہے, کیا ان کی سچویشن ہے, کیونکہ ان کی خوراک الگ ہوتی ہے تو, اور گرمی بہت زیادہ. تو یہ آج میں آپ سے یہ والے ایک ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ پلیز ان کے لیے کچھ دیکھ لیا جائے.
जाए। ठीक है, थैंक यू सो मच आपका, बहुत बहुत शुक्रिया शो में शामिल होने के लिए। इसके साथ ही जाएंगे ब्रेक की जाने, ब्रेक के बाद फिर मिलेंगे, हमारे साथ ही रहेगा।